बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पंजाब टाइम्स और मैं हूँ मोहम्मद साकिब मलखानी। नासरीन, खबरों की तफसीलात का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले खबर शामिल करते हैं मटियारी से, जहाँ पर ज़िला भर में डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोल डिपार्टमेंट की जानिब से फ्लोर मिल्स और आटे की चक्की से सस्ता आटा बेचने वाले स्टॉल लगाए गए। इस सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर इरफान जोकियों की जानिब से मटियारी ज़िला भर में बाला, न्यू सईदाबाद, बलीचानी, बाऊखान पठान समेत ज़िला के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया गया, जिसके बाद DFC मटियारी इरफान जोकियों ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि DG फूड कंट्रोल डिपार्टमेंट की हिदायत पर मटियारी ज़िला भर के छोटे बड़े शहरों में आटे के स्टॉल लगाए गए, जहां पर आटा फ़ी किलो 56 रुपए में बेच रहे हैं। ज़िला के 94 आटा चक्कीज़ की सब्सिडी वाले गंदम रिलीज़ की गई है। इंशाअल्लाह मटियारी की आवाम को रिलीफ फराहम किया जाएगा। खान से खबर है, जहां पर मॉडल पुलिस स्टेशन थाना इकबालाबाद की हुदूद में महमूद कॉलोनी इकबालाबाद का रिहायशी 10 साल बच्चा शहजाद इकबा थाना इकबालाबाद पुलिस ने बच्चे की वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू करती है। इकबालाबाद के रिहायशी रब नवाज ने अपनी बीवी के हमरा मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि हमारा 10 साल बेटा शहजाद घर से 14 साल लेने निकला था और काफ़ी देर तक वापस ना आया, तो हमें तशवीश लाहक हुई, तो हमने शोर और ववेला शुरू कर दिया। तो अहले इलाका रियाज अहमद और अल्लाह बचाया आ गए और बताया कि तुम्हारे बेटे को मोहम्मद अकरम और एक नामालूम अफराद मोटरसाइकिल पर बिठाकर रहीम यार खान की तरफ ले जा रहे थे, लेकिन जब मैंने इकराम से रब्ता किया तो पहले उसने 2 दिन का टाइम लिया और बाद में वो मुकर गया कि मुझे तुम्हारे बेटे का कोई इल्म नहीं। काफ़ी दिन बिरादरी में भी पंचायत होती रही, लेकिन अभी तक मेरा बेटा नहीं मिला। उन्होंने मजीद बताया कि हम बहुत गरीब हैं और मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालते हैं। 15 दिन गुजर जाने के बावजूद भी मेरा बेटा बासियाब नहीं हुआ। मुल्ज़िमान बाअसर हैं और सियासी पुष्ट पनाही हासिल होने की वजह से वो मुझे उल्टा धमकियाँ दे रहे हैं। बच्चे की वालदा ने रोते हुए बताया कि मेरा बेटा बासियाब करवाया जाए, हम बहुत परेशान हैं। थाना इकबालाबाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू करती है। मुतासरीन ने वज़ीर-ए-आला पंजाब, IG पंजाब, एडिशनल IG साउथ पंजाब, RPO बहावलपुर, DPO रहीम यार खान से अपील की है कि हमारा बेटा बासियाब करवा कर हमें इंसाफ फराहम किया जाए। शामिल करते हैं खैरपुर टामेवाली से, जहां पर अड्डा मदीना चौक कच्ची पक्की इनायती खाद माफिया के मनमाने रेट जाली रेट लिस्ट के जरिए आवाम को लूट रहे थे। तफसीलात के मुताबिक अड्डा मदीना चौक कच्ची पक्की इनायती खाद माफिया ने जाली रेट लिस्ट बनाकर आवाम को दोनों हाथों से लूटना शुरू कर दिया। इत्तला पर असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद मकसूद सलीम, खैरपुर टामेवाली, ज़राअत ऑफिसर मोहम्मद अली खरल और फील्ड ऑफिसर मोहम्मद नईम मौका पर मदीना चौक पहुँच गए। खाद डीलर्स दुकानें बंद करके फरार, जबकि अड्डा कच्ची पक्की रिजवान ज़राई सेंटर और इनायती उलगुदू ज़राई ट्रेडर के खिलाफ मुकदमा दर्ज और रकम भी वापस करवाई गई। शाह मोहम्मद ज़राई सर्विस इनायती को विजिट किया, जहां पर रेट लिस्ट के मुताबिक खाद फरोख्त हो रही थी। अहले इलाका ने असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद मकसूद सलीम और ज़राअत ऑफिसर मोहम्मद अली खरल का शुक्रिया अदा किया। लियाकतपुर से अफसोसनाक खबर है, जहां पर तरंडा मोहम्मद पनाह की हुदूद मोहसिनाबाद में गरीब बेवा औरत के प्लॉट पर कब्जा करने की कोशिश की गई। बेवा औरत और उसके बच्चों पर तशद्दुद भी किया गया। मुतासरीन का इंसाफ का मुतालिबा सामने आया है। लियाकतपुर के नवाही इलाके मोहसिनाबाद में गुंडागर्दी का वाक़या पेश आया, जहां मोहम्मद आमिर, मोहम्मद यासिर, मोहम्मद आसिफ और अब्दुल वहीद नामी शख्स ने बेवा फहमीदा बीबी के प्लॉट पर कब्जा करने की कोशिश की और फहमीदा बीबी के साथ साथ उसके यतीम बच्चों पर भी तशद्दुद किया। बेवा को आमिर नामी गुंडा संगीन नताइज की धमकियां भी देता रहा। गरीब खानदान गुंडा अनासिर के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मुतासरीन ने DPO रहीम यार खान और RPO बहावलपुर से फौरी नोटिस लेने की भी अपील की है। रुख करते हैं खैरपुर टामेवाली का, जहां पर खैरपुर टामेवाली कैनाल पुल के करीब ट्रक और मोटरसाइकिल में खौफनाक तसादुम हुआ। खैरपुर टामेवाली हादसे में 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। बस्ती खरला वाली का रिहायशी 29 साल समर अब्बास शदीद जख्मी हो गया। 26 साल वसीम गुलजार जख्मों की ताब ना लेते हुए मौका पर ही जहाँ भक हो गया। रेस्क्यू दराए के मुताबिक खैरपुर टामेवाली दोनों बस्ती खरलर लाके रिहायशी थे। खैरपुर टामेवाली में इत्तला पर पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दी। मरी से खबर है, जहां पर मरी में ग्रीन बैलेट पर सरकार के जेर सरपरस्ती मावराए कानून तामीरात, जबकि मलकियती अराजी पर जेर तामीर इमारतें गैर कानूनी करार देकर उनके खिलाफ ऑपरेशन मुहिम जारी है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ की एक अहम शख्सियत भी गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ जारी ऑपरेशन मुहिम से ना बच सके। असिस्टेंट कमिश्नर मरी मोहम्मद उमर मकबूल की निगरानी में ऑपरेशन के दौरान कश्मीर पॉइंट पर वाकई निजी होटल की इमारत पर मजीद लेंटर डालने को गैर कानूनी करार देते हुए उसके कॉलम गिरा दिए गए थे। मज़कूरा निजी होटल के खिलाफ मासी में भी सुप्रीम कोर्ट में गैर कानूनी तामीरात केस की लिस्ट में शामिल है, जबकि दीगर बुलंदोबाला इमारतों के साथ लिस्ट में नाम होने की बिना पर ऑपरेशन भी हो चुका है। अवामी हलकों ने गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ
جاری آپریشن کو غیر جانبدار رکھنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک طرف مرین انتظامیہ کی زیر سرپرستی گرین بیلٹ پر ماورائے قانون تعمیرات کی جا رہی ہیں جو کہ وزیر اعظم عمران خان کے ماحولیاتی ویژن اور عالمی قوانین کی سریعام دھجیاں تجوریوں سے بہت کچھ سمیٹ کر اڑائی جا رہی ہیں، دوسری طرف ملکیتی زمین رکھنے والوں کے خلاف ہمیشہ کچھ سالوں بعد آپریشن شروع کر دیا جاتا ہے اور ان غیر قانونی تعمیرات کو بنوانے والے مرکزی کرداروں کو سامنے آج تک نہیں لایا جا سکا۔ سرکاری ملازمین ان تعمیرات سے لکشری گاڑیوں اور قیمتی پراپرٹی اور املاک کے مالک بن گئے، مگر بائی لاس پر عمل درآمد آج تک ممکن نہ ہو سکا۔ عوام کی اکثریت نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مزید غیر قانونی گرین بیلٹ پر کی جانے والی تعمیرات اور اس میں سہولت کاروں کا کردار ادا کرنے والے کرداروں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ خبر شامل کرتے بہاول نگر سے، جہاں پر چشتیہ محتسب پنجاب اعظم سلیمان خان کے احکامات پر چشتیہ میں ایڈوائزر محتسب پنجاب کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلعی ایڈوائزر اکرام اللہ نے عوام کی سرکاری محکموں کے خلاف شکایات کی سماعت کی۔ کھلی کچہری میں ایڈوائزر محتسب اعلیٰ نے شکایات کا اندراج اور ازالے کی درخواستیں وصول کی۔ کھلی کچہری میں عوام نے اپنی شکایات ضلعی ایڈوائزر کو پیش کی۔ کھلی کچہری میں عوام، سول سوسائٹی، انجمن تاجران اور میڈیا نمائندگان نے بھی شرکت کی۔ محتسب پنجاب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان کے احکامات پر ضلعی ایڈوائزر محتسب پنجاب نے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں ضلعی ایڈوائزر اکرام اللہ نے سرکاری محکموں میں عوام کے ساتھ ہونے والی ناانصافی اور شکایات کی سماعت کی۔ کھلی کچہری میں عوام، انجمن تاجران اور میڈیا نمائندگان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر ضلعی ایڈوائزر اکرام اللہ کا کہنا تھا کہ حکومت عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ محتسب پنجاب 2 ماہ کے اندر اندر شکایات پر اپنا فیصلہ سنا کر متعلقہ محکمے کو سفارشات پیش کرے گا، جس سے عوام کو انصاف کی فراہمی کے لیے ریلیف بھی حاصل ہوگا۔ آپ کو بتائیں کہ ایس ایس پی حیدرآباد ساجد امیر سدو زوئی کی ہدایات پر راہوں کی پولیس کی جانب سے چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں۔ بھاری مقدار میں خام مال، مضر صحت مین پوری اور شراب برآمد کر لیا گیا۔ 2 ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ راہوں کی انسپیکٹر محمد اقبال عباسی نے انچارج نورجانی اے ایس آئی قمر الدین خاصقیلی کے ہمراہ خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے گوٹھ رسول بخش بہرام کے قریب قائم مضر صحت مین پوری کے کارخانے پر چھاپہ مارا، جس کے نتیجے میں 13 عدد کٹو میں خام مال مضر صحت مین پوری، بھاری مقدار میں تیار شدہ مین پوری، 2 موٹر سائیکلیں اور دیگر آلات بھی برآمد کر لیے، جبکہ کارخانے میں موجود 5 ملزمان عبدالسلام راجپوت، عبدالرحمان، اشرف راجپوت، نوید لوہار، عبدالقدیر سمیت پولیس کو آتا دیکھ کر موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کی گرفتاری کے لیے پولیس کی چھاپے مار کارروائیاں جاری ہیں۔ راہوں کی پولیس نے مفرور ملزمان کے خلاف گٹکا اینڈ مین پوری ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ مزید کارروائیاں کرتے ہوئے 2 ملزمان لالو ولد اللہ بچایا سے 10 لیٹر کچی شراب اور ملزم وسیم ولد عبدالسلیم مغل کے قبضے سے 100 عدد مین پوری برآمد کر لی۔ صوبائی وزیر خزانہ پنجاب مختوم ہاشم جمع بخت کی یونین کونسل کوٹ مہدی شاہ رئیس حسن محمود چاچڑ کی دعوت پر اقبال آباد میں آمد، جہاں پر ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا، جس میں مخدوم ہاشم جمع بخت نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع رحیم یار خان کو سونے کی چڑیا بنائیں گے، عوامی خدمت کے جذبے سے دن رات ایک کر رہے ہیں۔ رحیم یار خان میں اربوں روپے مالیت کے منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ عوام کے درینہ مسلو جو کہ تھلی روڈ کا قیام کے لیے افتتاح کر دیا گیا، جس پر تیزی سے کام جاری ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ عوامی فلاحی منصوبوں پر بھرپور توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ اس موقع پر رئیس حسن محمود چاچڑ، جاوید کورائی، رئیس امجد علی، رئیس طارق محمود جگنو اور رئیس حسنین محمود نے مختوم ہاشم جمع بخت کو اقبال آباد آمد پر ویلکم کیا اور ترقیاتی منصوبے شروع کرنے پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا، جہاں پر ہمارے بیورو چیف نثار بلوچ کی رپورٹ کے مطابق سید نادر شاہ قاسمی اوشو اکیڈمی کے زیر اہتمام 2 روزہ آل بلوچستان سیلف ڈیفنس چیمپئن شپ کک باکسنگ جیتنے پر فرسٹ اور پوزیشن حاصل کرنے والی ٹیموں کے اہتمام اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے انعامات کی تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا تھا، جس کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر کے پرسنل سیکریٹری نادر حسین تھے۔ اس موقع پر مہمان خصوصی سید نادر حسین نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت کھیلوں کے فروغ کے لیے مؤثر طور پر اقدامات کر رہی ہے اور جہاں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں ہسپتال ویران ہوتے ہیں۔ کھیل نوجوانوں کو معاشرتی برائیوں سے دور رکھتے ہیں۔ اس موقع پر مہمان خصوصی نادر حسین نے کلب کے پلیئروں کی حوصلہ افزائی کی، جن میں 11 گولڈ میڈل اور 8 سلور میڈل جبکہ شیلڈ اور تمغے بھی تقسیم کیے گئے۔ رخ
रुख करते मुजफ्फरगढ़ का, जहां पर मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर थाना सिटी की हदूद चंद्रभान नाला पर डकैती की वारदात 3 मुसल्लह अफराद ने गन पॉइंट पर 42 लाख कैश छीन कर फरार हो गए। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मुजफ्फरगढ़ न्यूज़ के मुताबिक अख्तर हुसैन, जो कि अलमुस्तफा पेट्रोल पंप का मैनेजर है, हस्ब मामूल मोटरसाइकिल पर कैश बैंक में जमा करवाने जा रहा था। रास्ते में चंद्रभान नाला के करीब 125 मोटरसाइकिल पर नौजवानों ने उससे पैसे छीन लिए और मुसल्लह अफराद ने अख्तर हुसैन के पीछे फायरिंग की। मोटरसाइकिल ना रुकने पर उसके सर पर बट मारा, जिसकी वजह से अख्तर हुसैन नीचे गिर पड़ा। उसने ज़बरदस्ती तकरीबन 42 लाख रुपए छीन लिए। जल्दी में डाकू अपनी हेलमेट छोड़कर अलीपुर शहर की तरफ फरार होने में कामयाब हो गए। वहाँ पर मौजूद लोगों का कहना था कि ऐसी वारदातें यहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर होती रहती हैं, यहाँ पर कोई भी किसी से पूछने वाला नहीं। अभी पुलिस आई हुई है लेकिन होना कुछ भी नहीं है। पुलिस सिर्फ गाड़ियों का पेट्रोल जलाने तक महदूद नज़र आती है। 2 दिनों के बाद फिर वारदातें होना शुरू हो जाएंगी। अवामी नुमाइंदों ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान पुस्तार से इंसाफ का मुतालबा किया है। फैसलाबाद से खबर है, जहां पर डेरा लायार में मुसल्लह अफराद की फायरिंग, एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। पुलिस ने जख्मी शख्स को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। डेरा लायार के A1 सिटी में मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके नसीबुल्लाह जमाली नामी शख्स को शदीद जख्मी कर दिया, जबकि जाए वकुआ से फरार हो गए। पुलिस ने जख्मी शख्स को फौरी तिबी इमदाद के लिए DSU अस्पताल डेरा लायार मुंतकिल कर दिया, जहाँ पर जख्मी शख्स की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। डॉक्टर ने मज़ीद तिबी इमदाद के लिए जख्मी शख्स को लाड़काना रेफर कर दिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक वाक़या पुरानी दुश्मनी की बिना पर पेश आया। मज़ीद तफ्तीश डेरा लायार की पुलिस कर रही है। रुख करते हैं क्वेटा का, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान यूथ इत्तेहाद के चेयरमैन मलिक बिलाल खान बड़ैच ने अपने मरकज़ी और सूबाई काबीना के साथ मिलकर टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर का दौरा किया। टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर के प्रिंसिपल शुएब अनवर शरासी ने मुख्तलिफ शुबाजात के हवाले से ब्रीफिंग भी दी और बलोचिस्तान यूथ इत्तेहाद के नौजवानों के लिए क्लास में एडमिशन लेने की दावत भी दी, जिस पर मलिक बिलाल खान बड़ैच ने उनका शुक्रिया अदा किया और टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर के काम को सराहते हुए हर किस्म के ताउन का यकीन दिलाया। ये भी खबर है क्वेटा से, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी इत्तेहाद के साबका मरकज़ी चेयरमैन इमदाद हुसैन लाशारी ने अपने साथियों समेत बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल में शमूलियत इख्तियार कर ली है। इस मौका पर उन्होंने BNP के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में शमूलियत का ऐलान करते हुए कहा कि मैं रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर शहनाज बलोच के ज़िला में बेहतरीन कारकर्दगी से मुतासर होकर और BNP के कायद सरदार अख्तर जान मैंगल की कायदाना सलाहियतों पर एतमाद करते हुए अपने साथियों समेत बलूचिस्तान नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहा हूँ, क्योंकि BNP वाहिद एक नज़रियाती पार्टी है। और उन्होंने मज़ीद ये भी उम्मीद ज़ाहिर की है कि 2023 के आम इंतखाबात में BNP ज़िला में भरपूर हिस्सा लेगी। इस मौका पर BNP के मरकज़ी कायम मकाम सदर वली खान काकड़, मूसा बलोच, मीर गुलाम नबी मरी और दीगर ने इमदाद हुसैन लाशारी को BNP में शमूलियत इख्तियार करने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि इमदाद हुसैन लाशारी ने एक पुराने सीनियर सियासतदान हैं। वो अपने तमाम तर सलाहियतों को बरोए कार लाकर BNP को ज़िला झल मक्सी में मज़ीद फ़ाल और मजबूत बनाएंगे। अफसोसनाक खबर है उच्च शरीफ से, जहाँ पर उच्च शरीफ में साबिक सेक्रेटरी पंजाब फारूक अहमद शेख साहब की वालदा दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गई है। नमाज जनाजा आज दिन 11 बजे उनके आबाई गाँव उच्च शरीफ डेरा शेख हमीदुल्ला में सैयद मोहम्मद जरार शाह ने पढ़ाई। नमाज जनाजा के बाद मखदूम सैयद इफ्तिखार हसन गिलानी सज्जादा नशीन दरबार आलिया गौसिया हज़रत महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह ने मरहुमा की बख्शिश व मग़फ़िरत और बुलंद दर्जात की दुआ फरमाई। मरहुमा को डेरा शेख हमीदुल्ला में सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सियासी और समाजी शख्सियात के साथ साथ अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की और सवाब दारैन भी हासिल किया। मुल्तान से खबर है, जहां पर मुल्तान में रीजन तर्जुमान पेट्रोलिंग पुलिस के मुताबिक एडिशनल IG पेट्रोलिंग पंजाब के अहकामात की रोशनी में हुमा नसीब SP पेट्रोलिंग मुल्तान रीजन की हिदायत पर मुल्तान रीजन के 58 पोस्ट पर स्मोक फोक आगाही मुहिम जारी कर दी गई है, ताकि मौसमियाती तब्दीली के बायस नागुज़ीर हालात से बचा जा सके। SP पेट्रोलिंग हुमा नसीब ने कहा कि महकमा पुलिस में फ़र्ज शनास ईमानदार ऑफिसर और बातियत महकमे का असासा होते हैं, जिनकी नीयत नेक और जानफिशानी से काम करते हैं, महकमे के अहदाफ को 100% यकीनी बनाते हैं और महकमों का मोराल भी बुलंद होता है। उन्होंने कहा कि तमाम पेट्रोलिंग अफसरान इंसानी खिदमत के जज्बे से सरशार होकर अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दें और दुखी और मजलूम लोगों की खिदमत को अपना शार बनाए। इस मौका पर उन्होंने कहा कि पेट्रोलिंग अफसरान हाईवेज़ पर बेहतरीन हिकमत अमली
کے تحت مؤثر گشت کر کے اپنے ایریا میں کرائم کو کنٹرول کریں اور مسافروں کے جان و مال کی تحفظ ہر صورت میں یقینی بنائیں۔ 15 اور 1124 کی کال پر فوری رسپانس دیں، فرسٹ رسپونڈ کی حیثیت سے موقع پر پہنچ کر مدد فراہم کریں، مشکوک افراد پر کڑی نظر رکھی جائے اور بلیک سپاٹ پر کڑی نگرانی کر کے سماج دشمن افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے، جہاں پر ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ رانا شکیل اسلم نے اسسٹنٹ کمشنر محمد جمیل کے ہمراہ مختلف دیہاتی علاقوں میں جا کر ویکسین لگانے والی ٹیموں کو چیک کیا اور مختلف گھروں کے مکینوں سے ویکسین لگوانے کی بابت دریافت کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ شیخو پورہ میں کرونا سے بچاؤ کے لیے شہریوں کو گھر گھر جا کر ویکسین لگانے کے لیے محکمہ صحت کی مہم بھرپور طریقے سے جاری ہے اور ضلع شیخو پورہ کے 16 لاکھ سے زائد شہریوں کو ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا ویکسین لگانے کی خصوصی مہم کے دوران گزشتہ 7 روز میں 12 سال سے زائد عمر والے 2,50,000 سے زائد افراد کو ویکسین لگائی گئی، جبکہ ہرن مینار یوسی چھاپا میرارا کی ٹیم نے اپنے ٹارگٹ سے 5,000 سے زائد افراد کو ویکسین لگائی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ رانا شکیل اسلم نے محکمہ صحت کی ٹیم اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر محمد صدیق بلوچ اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد آصف کو شاباش دی۔ مندری سے خبر ہے، جہاں پر 7 نامعلوم افراد ڈھاڑی پر سوئے افراد کو اسلحے کے زور پر یلغمار بنا کر لاکھوں روپے مالیت کے جانور ٹرک پر لاد کر لے گئے۔ اہل دیہ نے سمندری رچانہ توڑ بلاک کر دیا۔ ایس پی تاندلیاں والا اور ڈی ایس پی سمندری کی جانب سے ڈاکوں کی گرفتار کرنے کی یقین دہانی پر 1.5 گھنٹے بعد روڈ کھول دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ شب تھانہ مرید والا کے علاقے میں ڈکیتی کی ایک بہت بڑی واردات ہوئی، جس میں 7 نامعلوم مسلح ڈاکو نے گن پوائنٹ پر برلپ سمندری روڈ پر پلی 212 گاف پیپر صابر جٹ کے 12 پر سوئے افراد کو یرغمال بنا کر باندھ دیا اور وہاں پر موجود 25 کے قریب لاکھوں روپے مالیت کی گائیں بھینس کٹے ٹرک میں لوڈ کر کے لے گئے۔ واردات کا علم ہوتے ہی اہل دیہ نے سمندری رچانہ روڈ بلاک کر کے احتجاج شروع کر دیا، جس کے بعد ایس پی صدر تاندلیاں والا عبداللطیف، ڈی ایس پی سمندری عابد ظفر موقع پر پہنچ کر ملزمان کو گرفتار کرنے کی یقین دہانی پر احتجاج ملتوی کر دیا۔ واضح رہے کہ مرید والا کے علاقے میں پے در پے ڈکیتیوں کا سلسلہ جاری۔ حیدرآباد میں یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل اور ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کے مابین صحت سے متعلق سہولیات کی فراہمی کے لیے ایک معاہدہ طے پا گیا۔ حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل کے صدر خلیل احمد، جنرل سیکریٹری جہانزیب علی کاتیار اور دیگر عہدیداران اور ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کے سینئر ایڈمنسٹریٹر تسلیم مختار کی کاوشوں کی بدولت حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل اور ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری سینٹر کے مابین ایک معاہدہ طے پایا، جس کے تحت ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری کے تمام تر برانچز میں حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل کے تمام عہدیداران اور ممبران اور ان کے اہل خانہ کو تمام میڈیکل ٹیسٹ اور دیگر طبی سہولیات 50% تک رعایت دی جائے گی، جن میں ایکس رے اور فیملی کی الٹرا ساؤنڈ کی سہولیات بھی موجود ہوں گی۔ جبکہ ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری سینٹر کی جانب ایڈمنسٹریٹر تسلیم مختار اور حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل کی جانب سے صدر خلیل احمد نے ایم او یو پر دستخط کیے۔ اس موقع پر ایچ یو جے پروفیشنل کے جنرل سیکریٹری جہانزیب علی کاتیار، ممبرز گورننگ باڈی عمران خان عرف مانی پٹھان اور محمد سمیع، جبکہ ڈاکٹر عیسیٰ مس ثنا ساجد بھی موجود تھی۔ حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل کی جانب سے ڈاکٹر عیسیٰ تسلیم مختار کو اجرک ٹوپی اور پھولوں کے گلدستے کا تحفہ بھی پیش کیا گیا اور دستخط ہونے والے معاہدے کے مطابق ڈاکٹر عیسیٰ کی جانب سے حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ پروفیشنل کے تمام عہدیداران اور ممبران کو ہیلتھ کارڈ بھی جاری کیے جائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ حمزہ رضا ستی صدر ٹری ڈیولپمنٹ ونگ یو ایس اے کی طرف سے عشائیہ امریکہ ہیوسٹن ٹیکساس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر ٹریڈ ڈیولپمنٹ ونگ حمزہ رضا ستی نے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کاشف علی سومرو، نائب صدر پیپلز پارٹی یو ایس اے نصرت لغاری، صدر خواتین ونگ پیپلز پارٹی یو ایس اے ان کے شوہر سعید لغاری اور سلیمان ایس شلوانی، جنرل سیکریٹری ٹریڈ ڈیولپمنٹ ونگ یو ایس اے کے احساس میں عشائیہ کا اہتمام کیا۔ عشائیے میں اہم پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آنے والے امور پر نائب صدر سے پارٹی کے عہدیداران کو ہدایت کی گئی کہ پارٹی کے آئندہ کے عمل پر تفصیلی گفتگو بھی کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے، جہاں پر ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ رانا شکیل اسلم نے کہا کہ صافی معاشرے میں آئینے کا کردار ادا کرتے رہے۔ ان کی نشاندہی سے ضلع کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے گا۔ پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا ترقی کے جانب گامزن ہے۔ میڈیا کے توسط سے حکومتی ایوانوں تک غریب عوام کی آواز پہنچ رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پریس کلب شیخو پورہ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سید موسیٰ گیلانی، ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر فیصل جاوید، چیف آفیسر ضلع کونسل ملک محمد منشا، صدر پریس کلب مبشر حسن بٹ، جنرل سیکریٹری جنرل محمد عثمان، ملک محمد بوٹھا، عظیم احمد جستانی،
भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि साफियों के बच्चों के लिए DPS में दाखिले का कोटा मुकर्रर करने के लिए संजीदा काविश की जाएगी, जबकि साफियों की रिहायशी कॉलोनी के लिए भी इक़दाम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि प्रेस क्लब की तज़ीन और आराइश में ज़िला इंतज़ामिया अपना भरपूर किरदार अदा करती रहेगी। खबर है सुहावा से, जहां पर MP और पार्लिमानी सेक्रेटरी राचा यावर कमाल और डिप्टी कमिश्नर नुमान हफीज़ ने तहसील सुहावा के दौरे के मौका पर कश्मीर पाक सुहावा में शजरकारी मुहिम के तहत पौधा लगाया और दुआ भी। खबर शामिल करते हैं तांदियावाला से, जहां गढ़ फतेह शाह के नवाही चक नंबर 621 काफे धानी में वाक़े गवर्नमेंट मिडिल बॉयज़ और गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल के ग्राउंड बेहाल, इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। तफसीलात के मुताबिक गढ़ फतेह शाह के नवाही चक नंबर 621 काफे के गवर्नमेंट स्कूल का ग्राउंड, जिसमें गंदे पानी और गंदगी के ढेरों का राज, ग्राउंड के चारों तरफ बसने वाले लोगों ने ग्राउंड में गटरों का पानी और घर का कूड़ा क्रिकेट स्कूल के ग्राउंड में फेंकना शुरू कर दिया। ताफुन से बीमारियां भी जन्म लेने लगी हैं। ग्राउंड का गंदा पानी और गंदगी के ढेर बीमारियों की अमाजगाह बन चुके हैं। वहाँ बच्चों का खेलना भी बीमारियों के खतरे से खाली नहीं है। और गांव के मुअस्सिस लोगों और स्कूल की इंतजामिया के कहने के बावजूद भी न लोगों ने पानी बंद किया और ना ही कूड़ा क्रिकेट फेंकना बंद किया। कूड़ा क्रिकेट और वाशरूम का पानी हर वक्त स्कूल में खड़ा रहने से बच्चों और स्वास्थ्य में बीमारियों का सबब बन रहा है। गाँव वालों की डिप्टी एजुकेशन तांदियावाला, असिस्टेंट कमिश्नर तांदियावाला और DC फैसलाबाद और वज़ीर पंजाब से पुरजोर अपील है कि ग्राउंड की सफाई करवाई जाए, उसकी चार दीवारी तामीर करवाई जाए, ताकि गाँव वाले अपना कूड़ा क्रिकेट किसी और जगह पर फेंके। अफसोसनाक खबर से आगाह करें आपको, खाना बेला शेदानी शरीफ ज़मीन के तरासे पर नौजवान मलिक मोहम्मद जमील को कत्ल कर दिया गया, मुलजिम गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक हामिद कोरीजा अपने बेटे मसूद कोरीजा, ताहिर कोरीजा और नामालूम 10 अफराद के हमरा नाजायज़ ज़मीन पर कब्जा करने लगा तो ज़मीन के मालिक मलिक मोहम्मद जमील को मालूम हो गया। वहाँ मौका पर गया तो हामिद कोरीजा 10 अफराद की हमरा ज़मीन में हल लगाकर कब्जा कर रहा था। मलिक जमील ने वजह पूछी तो हामिद कोरीजा 10 अफराद के हमरा मलिक जमील पर हमलावर हो गए। उसने मलिक जमील ने फौरी पुलिस को इत्तला दी। पुलिस के आते ही मलिक जमील को गला दबाकर कत्ल कर दिया गया था। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए 5 मुलजमान को गिरफ्तार करके हवालात बंद कर दिया और लाश को खानबिल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इस मौका पर मलिक मोहम्मद जमील के लवाहिकीन मलिक मोहम्मद शहजाद, मलिक वकास, मलिक सलीम, मलिक खलील ने आला हुकाम से इंसाफ की अपील की है। मुल्तान से खबर है, जहाँ पर मुल्तान के नवाही इलाके कोहीवाला में नौजवान मोहम्मद अमजद मकसूद ने शादी की तकरीब को आलात मौसीकी की बजाय मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करवाकर मिसाल कायम कर दी। तफसीलात के मुताबिक मुल्तान के इलाके कोहीवाला में नौजवान ने अपनी शादी की तकरीब में ढोल बाजे की बजाय मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करवाया। इस मौका पर दूल्हा का मीडिया से बातचीत करते हुए कहना था कि शादी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इसमें नौजवानों से कहता हूँ कि शादी को सुन्नत के मुताबिक अल्लाह ताला और उसके हबीब के प्यारे जिक्र से करनी चाहिए ताकि वो शादी बाबरकत बन सके। मिलाद के आखिर में मौलाना मसूद खान नक्शबंदी ने शादी से जोड़े और मुल्क व कौम के लिए दुआ भी कराई। और पाकपतन का रुख करते यहाँ पर किसान इत्तेहाद जिला पाकपतन के ज़रिए तमाम जलसे आम का इनेकाद किया गया। खाद बीज स्प्रे और पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों के खिलाफ किसानों ने इस्लामाबाद तक ट्रैक्टर मार्च और धरने का ऐलान भी कर दिया। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद आमिर की इस रिपोर्ट। किसान इत्तेहाद के मरकजी सदर मियाँ उमैर, सूबाई सदर कैप्टन रिटायर मोहम्मद हुसैन, जनरल सेक्रेटरी मलिक यासिन ने एहतजाजी शुरा से खिताब करते हुए कहा कि अगर हमारे मुतालबात नहीं माने जाते तो हम इंशाल्लाह ट्रैक्टर मार्च इस्लामाबाद की तरफ करेंगे और जिस तरह हमसाया मुल्क में किसानों ने किया है इसी तरह हम भी इस्लामाबाद में ट्रैक्टर मार्च करते जाती है। और ये जुल्म ये है कि लोगों से जो लोग रिश्वत देते हैं उनका फौरन मीटर तब्दील कर दिया जाता है और जो लोग रिश्वत नहीं देते हैं, जो जायज़ तरीके से काम करवाना चाहते हैं, उनको 6-6 महीने की नाजायज़ डिटेक्शन और एवरेज डाल के उनके साथ ज्यादती की जाती है और उनको मजबूर किया जाता है कि रिश्वत देने से। लेकिन है कि ये तो सीधा सीधा DC साहब की नलायकी है कि वो क्यों नहीं छापे मरवाते हैं। खाद है, लोगों ने गायब करके उसको ब्लैक में कर दिया है। जबकि खाद मौजूद है, यूरिया भी मौजूद है, DAP मौजूद है, स्टोरों पर छापे मरवाएं। हम जो है जिन जिन स्टोर में जा रहे हैं, अगर इनको नहीं इल्म है तो हमारे किसानों की रहनुमाई लें। हमें पता है कि कहाँ पर खाद पड़ी है और ये इनकी नलायकी है। इसी तरह से जो आजकल चीनी और बाकी चीजें गायब है वो भी इसी वजह से हुई है। नवाज डोगर, मियाँ मोहम्मद अफजल वट्टू, मियाँ अब्दुर्रहमान वट्टू, मियाँ अनवर खां वट्टू ने एहतजाजी शुरा से खिताब करते हुए कहा कि खाद बीज पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों ने किसान काश्तकारों को माशी तौर पर तबाह कर दिया है। आए रोज़ काश्तकारी में इस्तेमाल होने वाली अशिया महंगी हो रही हैं। मौजूदा हुकूमत किसानों का माशी कत्ल कर रही है। पेट्रोलियम मसनूआत, खाद्य बीज, अद्वियात की बढ़ती हुई कीमतें अगर कम ना की गई तो इस्लामाबाद तक ट्रैक्टर मार्च किया जाएगा और धरना भी दिया जाएगा। 15 नवंबर से शुरू होने वाली खसरा और रूबेला मुहिम के सिलसिले में शऊर उजागर करने के लिए महकमा सेहत जिला हैदराबाद की जानिब से रैली निकाली गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद शरीफ की इस रिपोर्ट।
ریلی زرعی یونیورسٹی ٹنڈو جام کے مین گیٹ سے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر لالا جعفر، اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر دلیپ، ڈسٹرکٹ فوکل پرسن ڈاکٹر مزمل، تعلقہ فوکل پرسن ڈاکٹر عطاء الرحمان اور سرکاری پرائیویٹ اسکول اساتذہ کی قیادت میں نکالی گئی، جو کہ مختلف شاہراہوں سے ہوتی ہوئی پریس کلب ٹنڈو جام پہنچی، جس سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر لالا جعفر نے کہا کہ حیدرآباد سمیت اندرون سندھ کے بچوں میں بڑھتے ہوئے کیس کے بعد سندھ حکومت کی جانب سے 15 نومبر سے خسرہ اور روبیلا کے شروع کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ جو خسرہ اور روبیلا مہم کو کامیاب بنانے کے لیے سرکاری و نجی اسکولوں کے و کالج کے اساتذہ اور والدین اپنا کردار ادا کریں اور اپنے بچوں کو لازماً خسرہ اور روبیلا کی ویکسین کروائیں تاکہ آپ کے بچے اس موذی مرض سے محفوظ رہ سکیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ہماری ٹیم گھر گھر، اسکولوں، دفاتر، تمام بازاروں، محلوں اور میں جائے گی۔ اس کے علاوہ خصوصی اسٹالز بھی لگائے جائیں گے تاکہ عوام بآسانی اپنے بچوں کو ویکسین کروا سکے۔ کیمرہ مین محمد کیف کے ساتھ محمد شریف، پنجاب ٹائم نیوز، بیرو چیف سندھ۔ اسکول نمبر 2 ٹنڈو جام سٹی کی جانب سے سائنس فاؤنڈیشن کے تعاون سے گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 2 میں سائنسی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر اسکول کے طلباء نے ڈائجسٹو سسٹم، ہوا، پینسٹن، سولر سسٹم، ڈوربن، انسانی دماغ، جنگلات، بایو گیس، پانی نظام، انہضام، نظام شمسی کے ماڈل بنائے گئے تھے۔ اس موقع پر ٹنڈو جام کے مختلف اسکولوں کے طلباء و طالبات نے ماڈل کو دیکھا اور طلباء کے اپنے بنائے ہوئے ماڈل کے بارے میں کہنا تھا۔ السلام علیکم سر، میں نے سر نیوٹن دی کریڈل سر ایک ڈیوائس میں اٹھائی ہے سر، جگہ اساں ٻدھائیندی ہے سر کنزرویشن آف مومنٹم اینڈ کنزرویشن آف انرجی۔ جڏهं त असांखे ख़बर आहे न को असां एनर्जी क्रिएट था करे सघूं ऐं न कोई असां ख़तम था करे सघूं, पर हिकिड़ी सूरत मां ॿी सूरत। آج جو ہمارا پروجیکٹ ہے وہ ہم نے بنایا ہے آبادی کے بارے میں، آبادی کے کیسے خوراک کو کیسے پورا کیا جائے، جیسے کہ آج ہم یہ بنایا ہے شہری علاقہ ہے یہ، اور شہری علاقوں کے برابر سے جو زرخیز زمینیں ہیں، اور یہ پوری سال ہمارے کو خوراک دیتا ہے، اور اس سے یہ ہے کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوگا، ہم اس کو تباہ نہ کریں، اور یہاں پہ ہمیں کنسٹرکشن بنانے چاہیے، یہاں پر بھی ہمیں زیادہ زمین۔ اس موقع پہ سائنس فاؤنڈیشن کے خالد حسین سمرو، اسکول پرنسپل نعیم چنا، سینئر استاد منظور میمن سمیت دیگر بھی موجود تھے اور اساتذہ نے ماڈل کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ نمائش لگنے سے مختلف اسکولوں کے طلباء و طالبات کو سائنس سیکھنے کا موقع مل سکے گا۔ کیمرہ مین محمد کیف کے ساتھ محمد شریف، پنجاب ٹائم نیوز، بیرو چیف سندھ۔ اسی کے ساتھ پنجاب ٹائمز کے بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ مزید کسی بھی خبر کی تفصیل جاننی ہو تو وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ punjabtimes.hd.tv۔ اس کے علاوہ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے پنجاب ٹائمز۔